बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि सारे सुनने वाले देखने वाले सब खैरियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला आप सबको खुश रखे, आमीन। दोस्तों, एक वीडियो यूट्यूब पर मेरे नज़र से उसका गुज़र हुआ जिसमें इमरान खान साहब उसने कुछ दिन पहले बयान दिया है एक ऐसी मजलिस में जब उससे आवाम सवालात पूछ रहे थे, तो बात इस तरफ चल पड़ी कि ये जो औरतों के साथ ज़्यादती वाले वाक़ये पेश आ रहे हैं आजकल बच्चियों के साथ, तो ये क्यों हो रही है, ये ज़िनाकारियों वाले वाक़यात क्यों हो रही है, औरतों के साथ ये ऐसा क्यों हो रहा है। तो उन्होंने जो असबाब बताए बिन जुमला उन असबाब के एक सबब उसने ये भी बताया कि दरअसल ये पर्दा ना होने के सबब ऐसा हो रहा है। औरतें अगर पर्दा करती तो ऐसा ना होता। तो उसने इन रेप केसेस के लिए सबब पर्दे को जाना कि अगर पर्दा होता तो ऐसा ना होता, ये इसलिए हो रहा है कि पर्दा नहीं है। तो उन्होंने ये जो बात की, माशाल्लाह बड़ी ज़बरदस्त बात की, अच्छी बात की और आईने हकीकत उसने बयान की। शरीयत तो उसने ख़ुद बयान की, शरीयत का हुक्म तो उसने ख़ुद बयान किया। शरीयत ने जो हकीकत हमें बताई है, अल्लाह तबारक व तआला ने शरीयत के ज़रिए जो बात हमें बताई है कि पर्दे की जो अहमियत हमें बताई गई है, तो ये पर्दे की अहमियत उनके बहुत से असबाब है। पर्दे की जो अहमियत है उनके लिए मतलब औरतों के लिए ये एक प्रोटोकॉल है, ये एक मुहाफ़िज़ है ये पर्दा। इसीलिए शरीयत में उसकी बहुत अहमियत बयान की गई है, जिस पर इमरान खान साहब की दिमाग आजकल उनको शरह सदर हुआ है, जो कि अच्छी बात है। तो इमरान खान साहब ने ये जो बात की बिल्कुल हकीकत बात की, आइन शरीयत है, आइन हकीकत है, बिल्कुल सही बात की। और इस मसले में, इस बात में हम उसके साथ बिल्कुल उसके भरपूर तरीके से तईद करते हैं। जिस तरह से दूसरे मकातब फ़िक्र जितनी भी मतलब मुसलमान है सब ने उसकी तईद की और इस बात को सराहा। तो दोस्तों, यहाँ एक ज़रूरी बात बताऊँ कि वो लोग जो लिबरल माफिया है, वो लोग जो इमरान खान के चाहने वाले हैं, वो लोग जो इमरान खान की हर बात को सपोर्ट करते थे हर मैदान पर, हर स्टेज पर, वही लोग आज जब इमरान खान साहब ने हकीकत बताई, एक सच बात बताई, तो इन लिबरल माफिया को बस ऐसा उस पर तज़ल्ज़ुल जारी हुआ और उनकी चीखें निकलने लगी इन लिबरल माफिया की। तो ये मॉडर्न लोग, ये लिबरल माफिया, उसको समझना चाहिए कि आपकी इस तरह से चिल्लाने से कुछ नहीं होगा। ये जो पाकिस्तान बना है, ये ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बुनियाद पर बना है। और इस पाकिस्तान को ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहने वालों ने बनाया है, अपना खून देकर, जाने देकर, कुर्बानियाँ देकर, तब ये पाकिस्तान बना है। तो अब इस मुल्क में वही कुछ होना चाहिए जो ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मातहत है। हम वो बर्दाश्त नहीं कर सकते जो ला इलाहा इल्लल्लाहु के ख़िलाफ़ हो। तो ये जो लिबरल माफिया है, उसको अगर बहुत तकलीफ़ है पाकिस्तान में शरीयत के बात कहने से और हकीकत के बात कहने से, उनको मतलब एलर्जी है, तो उसको चाहिए कि बाहर मुल्कों में जाए। यह क्या कर रहे हैं, यहाँ क्यों माहौल ख़राब करने की कोशिश कर रहे हो, लोगों के जहन ख़राब करने की कोशिश क्यों कर रहे हो। निकल जाओ पाकिस्तान से, कहीं और जाओ, जहाँ जी तुम्हारा चाहे वहाँ जाओ, मगर पाकिस्तान में वही होगा जो मंजूर खुदा होगा, जो अल्लाह तबारक व तआला की दीन में हमें बताया गया है। तो हम वही चाहते हैं और सारे अवाम वही चाहते हैं। आप कुछ लिबरल माफिया, ये जो कुछ ही लोग हैं जो ना होने के बराबर है, तो ये ना होने के बराबर इस लिहाज से कि अगर देखा जाए तो अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमानों का मुल्क है और उनकी तादाद भी कसरत से है, और वो सब जो शरीयत के चाहने वाले हैं वो बहुत ज़्यादा है, और मुकाबिल वो लोग जो शरीयत की मुखालिफत करने वाले हैं और शरीयत को निकालना चाहते हैं, और कुछ ये जो कुछ आईन है वो भी निकालने के पीछे ये पड़ गए हैं, ये कुछ ही लोग हैं। तो इस मुल्क में वही होना चाहिए जो अक्सरियत आवाम चाहती है,
اور عوام الحمدللہ مسلمان ہے، مؤمنین ہے اور شریعت کے ماننے والے ہیں، سب شریعت چاہتے ہیں، اور شریعت ایسا آئین ہے، ایسا منشور ہے جس میں سب کے لیے پھر حقوق کی بات ہوگی، سب کی حقوق انشاءاللہ پورے ہو جائے گے۔ تو بات کہی اور مجھ سے نکل رہی ہے، تو دوستو آپ نے دیکھا کہ یہ جو لوگ عمران خان کو ہر میدان پر سپورٹ کرتے تھے، آج جب عمران خان نے حق بات کہہ دی تو یہ لوگ اس کی پیچھے بڑھ گئے اور ایک کہا کہ آپ نے خلاف حقیقت بات کی، حالانکہ یہ خلاف حقیقت نہیں، عین حقیقت بات کی اس نے، اور خلاف حقیقت باتیں آپ کر رہے ہو۔ یہ آپ لوگوں نے کیا بنا رکھے ہے پاکستان میں؟ کیا ماڈرن کا یہ مطلب ہے جو تم لوگوں نے سمجھا ہے؟ دوسرے ممالک میں جاؤ، وہاں جو خود کو ماڈرن کہتے ہیں، وہاں جاؤ ان کے طرز زندگی کو دیکھو، وہ بس اگر کچھ کرنا چاہتے تو کرتے، دوسروں پر بلیم نہیں کرتے۔ بیرونی جو ممالک ہیں نا دوسرے، ان کے جو ماڈرن لوگ ہیں وہ جو کرتے ہیں بس کرتے ہیں، دوسرے پر بلیم نہیں کرتے، دوسرے پر الزام نہیں لگاتے۔ وہ مسلمانوں کو دیکھو جس طرح زندگی گزارنا چاہتے ہیں جو گزار سکتا ہے، امریکہ میں جدھر بھی آپ دیکھو، تو ان کی طرف سے ان کو کوئی تکلیف نہیں ہے۔ اور یہ جو مسلمانوں کا ملک ہے اس میں اس لیبرلز کو بہت تکلیف ہوتی ہے اور بات بات پر انگلیاں اٹھاتی ہے۔ آپ کو کیا مسئلہ ہے؟ نکل جاؤ، باہر نکل جاؤ، جدھر جانا چاہتے ہو، جدھر جس انداز سے زندگی گزارنا چاہتے ہو گزارو۔ تو میرے باتوں کا مقصد یہی ہے کہ عمران خان نے جو بات کی، سچ بات کی، حق بات کی، اور حقیقت بھی یہ جو زناکاریاں بڑھ رہی ہے اس کی حقیقت، واللہ العظیم اس کی حقیقت یہی ہے کہ لوگوں نے پردہ چھوڑ دیا ہے۔ یہ انسان جو ہے نا، یہ تو نیچر ہے۔ انسان کو اگر تم بار بار کوئی فحش منظر دکھاؤ گے، کوئی مطلب اپنے ننگی بدن تم ان کو بار بار دکھاؤ گے تو وہ تو نیچر ہے، اس میں اس کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ یہ مسلمان ہے یا کافر ہے، مولوی ہے یا عام آدمی ہے۔ تو اس کا نیچر ہی، ہر انسان کا نیچر ایسا ہوتا ہے کہ پھر اس میں شہوت کا مادہ ابھر جاتا ہے اور اس کو زنا کرنے کا دل چاہتا ہے۔ تو پردہ نہ کرنا اور ننگے گھومنا تو یہ ان زنا کے لیے پھر سبب بن جاتا ہے۔ تو بالکل پردہ اپنانا چاہیے، اور واللہ العظیم زنا کے لیے یہ جو زناکاریاں بڑھ رہی ہے، عورتوں کے ساتھ، بچوں کے ساتھ یہ جو ریپ کیسز بڑھ رہی ہے، اس کے لیے سب سے بڑی وجہ یہی پردہ ہے جو لوگوں نے چھوڑ دیا ہے۔ سب کے متعلق میں یہ نہیں کر رہا ہوں، مگر بہت سے لوگوں نے چھوڑ دیا ہے۔ تو جب یہ پردہ عام ہو جائے گا، سب پردہ دار ہو جائے گی، تو انشاءاللہ ان کیسز میں بہت حد تک کمی آ جائے گی اور ممکن ہے کہ بالکل ختم ہی ہو جائے، امید ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے۔ تو ہم بالکل عمران خان کی اس بات کی تائید کرتے ہیں، بالکل اس نے حق اور سچ بات کی اور صحیح بات کی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔